वेलकम स्टूडेंट्स। अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा टॉपिक है द सर्वेंट बाय एस टी सेमिनोव। आज हम इस कहानी का मुख्तसर खलासा आपको बताएंगे उर्दू में। एक्चुअली ये कहानी जो है इसमें 4 अहम किरदार हैं। एक तो है जरासिम जो हीरो होता है कहानी का। ये जरासिम कौन होता है? ए पीजेंट लैड हु कम्स मॉस्को इन सर्च ऑफ जॉब। ये एक लड़का होता है जो मॉस्को काम ढूंढने के लिए आता है। दूसरा यागुर। यागुर भी दूसरा लड़का होता है जो दोस्त होता है जरासिम का। He is a friend of Gerasim. He works in Moscow as a coachman to a merchant namely Sharov. तो तीसरा कैरेक्टर इसमें जो है वो है पॉलीकार्पिच। पॉलीकार्पिच जो है ये एक नौकर होता है, एन ओल्ड मैन हु हैज बीन वर्किंग फॉर द मर्चेंट फॉर लास्ट 15 years। ये एक ओल्ड मैन होता है जो नौकर होता है एक मर्चेंट, इसी शारो मर्चेंट का एक और नौकर। और शारो, इसके बारे में मैंने आपको बताया थोड़ा सा ऊपर की लाइनों में कि ये एक मर्चेंट होता है, एक ताजर होता है, तिजारत करने वाला होता है। और एम्प्लॉयर और मास्टर होता है इन दोनों का, यागुर और पॉलीकार्पिच का। यागुर दानिलिच और पॉलीकार्पिच का ये एम्प्लॉयर होता है, यानी दोनों उसी के पास काम करते हैं। मैं इस कहानी का आपको मुख्तसर सा ऐसे बताऊं कि ये इस सेंट्रल कैरेक्टर जो है इस कहानी का, यानी इस कहानी का हीरो जो है वो है जरासिम। जरासिम क्या करता है? ये छोटे से बचपन में ही मतलब अपने गांव से चला जाता है और वहाँ मॉस्को में एक शराब की कंपनी में बोतलें धोने का काम करता है। फिर वो वहीं से एक छोटा मोटा काम हासिल करता है। लेकिन एक दिन क्या होता है, उसके गांव में पुलिस की भर्ती होती है। उसे कहा जाता है कि आप यहाँ आओ पुलिस में भर्ती होने के लिए। लेकिन जब वो घर पहुंचता है तो उसे वहां पे कहा जाता है कि आप इस भर्ती के काबिल नहीं हो। तो इससे क्या होता है, जब वो वापस चला जाता है तो अपना पुराना काम जो है वो उस काम को भी खो देता है। अब वो उसी मालिक के पास दोबारा जाता है, कहता है मुझे फिर से काम दे दो। जिसका वो पहले काम करता था वो मालिक इनकार करता है, कहता है कि आपकी जगह पे जो आपका पोस्ट है उस पोस्ट पे कोई और काम करता है। इस पोस्ट पे मैंने किसी और को लगाया है, कोई और काम करता है इस पोस्ट पे। अब जरासिम क्या करता है, ये हर एक के पास जाता है जो उसके जान पहचान का होता है, वहां पे उसके पास जाता है, उसके पास टाइम गुजारता है, उससे कहता है मुझे काम दिलाओ। ये मतलब रास्ते से, मतलब जिसे भी ये देखता है रास्ते में उसको पकड़ लेता था और कहता था कि क्या कहीं पे किसी भी किस्म का काम मुझे यहाँ पे मिलेगा। लेकिन फिर क्या करता था, वहां पे अपने जो जान पहचान के लोग थे, गांव के लोग थे, उनके पास जाता था, बैठता था। लेकिन वो भी तंग आ गए इससे। अब ये अनएम्प्लॉयमेंट की वजह से, बेरोजगारी की वजह से बहुत परेशान था। और उसे याद आया कि मेरा एक और दोस्त यहाँ पे है जो यहाँ पे काम कर रहा है, जो मॉस्को से आया है, दूर के एक इलाके में था वहाँ पे, जिसका नाम था यागुर।
اس کے دوست کا. تو یاگر کے پاس یہ گیا، اور جو ہی یہ یاگر کے پاس گیا تو یاگر کیا تھا، جیسے میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ یاگر جو ہے یہ کام کرتا تھا، یہ نوکر تھا، نوکری کرتا تھا اس مرچنٹ کی. کون سی نوکری؟ ہی واز اے کوچ مین. COACHMAN، کوچ مین تھا یہ. یاگر کوچ مین تھا اس شرو کا. تو اس نے یاگر کو کہا، یاگر نے جب جراثیم کو دیکھا تو کہا کہ مطلب آپ کیسے ہو؟ اور جراثیم نے کہا بالکل ٹھیک نہیں ہوں، میں مصیبت میں ہوں، میں پریشانی میں ہوں، میں کام ڈھونڈنے آیا تھا لیکن یہاں پہ کوئی کام مجھے نہیں مل رہا ہے. تو میں پرانے مالک کے پاس واپس گیا تھا، اس نے بھی کام دینے سے انکار کیا. تو یاگر جو ہے یہ بہت چالاک تھا، چاپلوس تھا، اور پہلے اس نے اپنی تعریفیں کی کہ میں ایسا ہوں، میں ویسا ہوں، میں اپنے مالک کو بہت پیارا ہوں، اگر میں کہیں جاؤں آپ کی طرح تو پھر واپس آنے پہ میرا مالک مجھے پھر سے رکھے گا. لیکن جراثیم جو ہوتا ہے یہ چپ چاپ سنتا ہے اور اپنی عاجزی دکھاتا ہے. یہ یاگر کی تعریف اور یاگر کی تعریفیں کرتا ہے، اور یاگر کو کہتا ہے آپ تو بالکل بہت اچھے انسان ہو، آپ اسی قابل ہو، اسی لیے آپ کا مالک آپ کی عزت کرتا ہے. اور باتوں باتوں میں یہ یاگر کا دل جیت لیتا ہے. اب یاگر کیا کرتا ہے؟ یاگر کہتا ہے اس کو، جراثیم کو، کہ آپ ٹھہرو، میں مالک سے بات کروں گا، یعنی شرو سے میں بات کروں گا آپ کے بارے میں. تو یاگر چلا جاتا ہے اب شرو کے پاس، اور جب شرو کو سٹی جانا ہوتا ہے تو یاگر اس کے ساتھ ہوتا ہے. اور یاگر اس کو کہتا ہے کہ آج کل اس علاقے میں گاؤں سے کوئی لڑکا آیا ہے جراثیم نام کا، اور وہ بہت ہی قابل لڑکا ہے، جو بھی کام اسے دیا جائے گا وہ ایمانداری سے کرے گا، کیا ہم اس کو کام پہ رکھ سکتے ہیں؟ تو اس پر شرو نے کہا ہمارے پاس تو مطلب کام کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، کیونکہ ہمارے سارے نوکر تو ہے، ساری ویکنسیاں جو ہے وہ فل ہو گئی ہے، جتنے بھی نوکر ہے وہ کام پہ لگے ہوئے ہیں. تو اب یاگر اس کو کہتا ہے نہیں، یہ پالی کرپچ جو ہے یہ تو اب اس کو نکال دیتے ہیں کام سے. اب یہ بوڑھا ہو چکا ہے، یہ زیادہ کام بھی نہیں کرتا ہے، اور یہ کام میں مطلب ایمانداری سے نہیں کرتا ہے. اس پہ شرو پہلے اس کو بولتا ہے کہ نہیں، یہ 15 سال سے میرے یہاں کام کرتا ہے، یہ پالی کرپچ، اب میں اس کو کیسے کام سے نکالوں؟ اس کو کام سے نکالنا ٹھیک نہیں ہوگا. یہ تو ناانصافی ہوگی اور یہ تو گناہ ہوگا. لیکن یاگر جو ہے یہ باتوں میں کسی کو بھی پھنسا لیتا تھا، بہت چالاک تھا، چاپلوس تھا. مطلب یہ شرو کو منوا لیتا ہے، کہتا ہے کہ مطلب یہ ایمانداری سے اپنا کام نہیں کرتا ہے، اس کی اور بھی پرابلمز ہے بہت ساری، اور اس کے پاس پیسہ بھی ہے، یہ بچی کچی زندگی گزار لے گا، اس کے پاس کئی ڈالر ہوں گے. تو اب شرو جو ہے یہ مان لیتا ہے. شرو جو ہی مان لیتا ہے تو یاگر واپس جاتا ہے جراثیم کے پاس، اور جراثیم کو کہتا ہے کہ آپ کا کام پکا ہو گیا، تو وہ ہے آپ کے رہنے کی جگہ. یہ اس کو اپنا کمرہ دکھاتا ہے، اپنا ہاؤس دکھاتا ہے جس میں نوکر رہتے تھے ان کے. تو یہ اس کو وہ دکھاتا ہے اور کہتا ہے جاؤ دیکھو آپ کا نیا ہوم کیسا ہے. جو ہی وہاں جو ہی جراثیم اس کمرے میں جاتا ہے، اس کمرے کی اور جاتا ہے، تو وہاں پہ یہ کیا دیکھتا ہے؟ اسے اندر کچھ دکھائی نہیں دیتا ہے لیکن آوازیں سنتا ہے. کیونکہ اب یہ میسیج کہ اب پالی کرپچ کے بدلے کسی نئے لڑکے جراثیم کو لایا جا رہا ہے کام پہ، تو لگایا جا رہا ہے کام پہ، یہ میسیج پہنچ چکی تھی پالی کرپچ کے پاس. تو پالی یہ سنتا ہے کہ وہاں سے کوئی آوازیں آ رہی ہے. پالی کرپچ جو ہے یہ اپنی بیوی کو بولتا ہے اب ہم کہاں جائیں گے، ہم کیا کریں گے، ہمیں تو کوئی اس عمر میں کوئی کام بھی نہیں دے گا،
मुझे लगता है अब एक ही काम बचा है, वो है भीख मांगना। और उसकी बीवी कहती है, और ये भी कहता है बीवी से, मुझे लगता है कि मैं सीधे शरव के पास जाऊंगा और उसे सब कुछ यागुर के बारे में बता दूंगा कि ये चोर है, ये मतलब आपके काम में मतलब कैसे कैसे चोरी करता है। उस पे उसकी बीवी उसे साथ नहीं देती है, कहती है चलो हम ये गुनाह नहीं करेंगे, हम क्यों बताएंगे ये। और पॉलीकर्पी जो है ये बातों में ही कहता है उसको, नहीं ये गुनाह कैसे है, ये तो सच है कि यागुर जो है ये ईमानदार नहीं है, ये एक चोर है, ये एक बेईमान है। फिर उस पे पॉलीकर्पिस की बीवी बताती है, नहीं हमें इससे कुछ लेना नहीं, हम यहाँ से चले जाएंगे, अब देखते हैं हमारे साथ क्या होता है। तो जरासिम जो है ये चुप के उनकी सारी बातें सुन लेता है और ये वापस चला जाता है यागुर के पास। जब ये यागुर के पास जाता है वापस, तो यागुर से कहता है देखो भाई, और यागुर से कहता है आप वापस क्यों आए हो, क्या आप कुछ भूल गए। वो अपनी कैप उठाता है और कहता है शुक्रिया यागुर, आपने मेरे लिए तो बहुत कुछ किया है, लेकिन मैं ये काम जो मुझे सौंपा जा रहा है, जो काम मुझे दिया जा रहा है, मैं ये काम नहीं करूँगा। अब तक अभी तक तो ये उसे कह रहा था कि कोई भी काम होगा, कोई भी काम छोटा बड़ा मैं सारे काम संभालूंगा। तो अब ये कहता है कि मैं ये काम नहीं करूँगा। तो यागुर कहता है उसको, मतलब बुरा भला कहता है, गालियाँ देता है, आप पागल हो गए हो, आपने मुझे ये किया वो किया। और जरासिम चुपके से सुनता है और गालियाँ बर्दाश्त करता है और वहाँ से चला जाता है। जब वो वहाँ से वापस चला जाता है तो बाहर निकलते ही उसे एक खुशी महसूस होती है कि मैंने कुछ अच्छा किया है। तो इस तरह से ये कहानी जो है ये ख़त्म होती है। बाकी वसलाम।